अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग बात करेंगे कि हमारे करियर ट्रेजेक्ट्री में, हमारी ज़िंदगी में हमारे दोस्तों का कितना गहरा अमल दखल होता है। किस किस्म के दोस्त हमारी ज़िंदगी में हमें कामयाबी की तरफ ले जाने में उनका एक पॉजिटिव रोल होता है, और किस किस्म के दोस्तों का रोल हमारी ज़िंदगी में किसी नेगेटिव तरीके से हमें इम्पैक्ट करता है। इसके ऊपर बात करने से पहले मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी स्टोरी आपसे शेयर करना चाहूँगा, और ये एक ऐसी स्टोरी है जो आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने विटनेस भी की होगी और आप बहुत आसानी से उससे रिलेट भी कर लेंगे। दो दोस्त हैं और उन दोस्तों का नाम सपोज कर लीजिए, एक का नाम जैन है, एक का नाम जमाल है। उन्होंने अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ का आगाज़ किया। जैन और जमाल बहुत अच्छे दोस्त हैं और स्कूल उनके साथ ही थे, और उन्होंने यूनिवर्सिटी भी साथ स्टार्ट की। जैसे यूनिवर्सिटी स्टार्ट हुई, जैन जो है वो कुछ ऐसे लड़कों के साथ उठना बैठना शुरू हो गया जो कि सुबह को 6 बजे जागते थे, नमाज़ पढ़ते थे और उसके बाद जिम जाते थे, और उसके बाद जॉगिंग करते थे, और उसके बाद सुबह के सेशंस भी किया करते थे। पढ़ाई में हमेशा आगे थे, हाई अचीवर्स थे। जितने भी यूनिवर्सिटी के सेशंस हुआ करते थे, स्पीच के सेशंस, एग्जिबिशंस, कॉम्पिटिशन्स, उसमें आगे आगे हुआ करते थे। ये 4-5 दोस्त, जैन उन लोगों के साथ बहुत क्लोज हो गया। अब हम बात करते हैं जमाल की। जमाल भी एक दोस्त था, जैन और जमाल दोनों साथ थे। जमाल ने कुछ ऐसे लड़कों के साथ दोस्ती इख्तियार कर ली जो क्लासेस स्किप और बंक करने के अंदर बहुत आगे आगे होते थे। क्लास के अंदर अगर आते थे तो सबसे पीछे बैठते थे, और जब पीछे बैठते थे तो क्या करते थे, अपना मोबाइल यूज करते थे, टीचर की प्रेजेंस देखते नहीं थे। दोस्तों के साथ रात गुजारना, दोस्तों के साथ रातें गुजारना, होटल्स पे बैठना, चाय पे गपशप करना, मोबाइल के ऊपर इंस्टाग्राम देखना, फेसबुक देखना, लाइफ को एंजॉय करने के शौकीन थे। जमाल इन लड़कों के साथ उठना बैठना शुरू हो गया। अब हम पिक्चर को फास्ट फॉरवर्ड करते हैं 3 साल बाद। 3 साल बाद जैन कहाँ होगा और जमाल कहाँ होगा, क्या आप ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं? जैन एक ऐसी सोबत में था जिसने उसके ग्रेड्स को ना सिर्फ टॉप पोजीशन पे रखा, ना सिर्फ एज, ना सिर्फ जीपीएज के टॉप कैलिबर पे रखा, लेकिन साथ साथ उसकी कैरियर ट्रेजेक्ट्री भी उसकी यूनिवर्सिटी एंड होने से पहले ही शुरू हो गई। वो इंटर्नशिप पे अपनी यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएशन से पहले ही स्टार्ट हो गया। उसकी जॉब उसकी ग्रेजुएशन से पहले ही स्टार्ट हो गई। उसके आइडियाज़, उसके टीचर्स, उसके तमाम वो लोग जो उसके इर्द गिर्द होते थे, वो सब उसको बहुत हाईली रिस्पेक्ट करते थे। अब हम देखते हैं जमाल के साथ क्या हुआ। जमाल अपनी यूनिवर्सिटी 3 साल में, 4 साल में ख़त्म नहीं कर सका। 4 साल गुजरने के बाद भी जमाल ने सिर्फ अपने सब्जेक्ट्स की तादाद का 50% कंप्लीट किया, बाकी मल्टीपल एफ्स उसके साथ थे। जमाल के वालिदैन उससे परेशान हैं, परेशान थे, परेशान शायद रहेंगे कि जमाल का होगा क्या। हमारी और आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे जमाल और बहुत सारे जैन गुजरते हैं। क्या आप जमाल हैं या जैन हैं? आपके साथ कुछ ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है? आप इसके ऊपर ज़रा सोचें। इंग्लिश का एक बहुत मशहूर कोट है और वो आप लोगों ने सुना भी होगा, एंड इट गोज लाइक दिस: यू बिकम द एवरेज ऑफ द 5 पीपल दैट यू हैंग अराउंड विद। मैं आपके साथ एक गेम खेल सकता हूँ, और वो ये है कि आप मुझसे आके मिलें, आप मुझे अपने बारे में बिल्कुल भी ना बताएं, सिर्फ अपना नाम बता दें, और आप मुझे अपने 5 दोस्तों के बारे में बता दें। मैं उन 5 दोस्तों से मिल के ये बता सकता हूँ कि आपकी इनकम कितनी होगी, आपकी सैलरी कितनी है, आप कहाँ जॉब करते हैं, आपकी कैरियर ट्रेजेक्ट्री क्या होगी, आपकी हैबिट्स क्या होंगी, आप किन लोगों के साथ उठते बैठते हैं, आप अगले 5 साल में कितने गमगीन होंगे, कितने खुश होंगे, कितने कामयाब होंगे। ये सब कुछ मैं प्रिडिक्ट कर सकता हूं ऑन द बेसिस ऑफ द फ्रेंड्स दैट यू आर हैंगिंग अराउंड विद। सच बात यह है कि मेरी और आपकी ज़िंदगी की हैबिट्स, हमारा माइंडसेट, और जो कुछ मैं दिनों रात में करता हूँ, मेरी कॉन्वर्जेशंस, जिस जहन से मैं सोचता हूँ, जो कुछ मैं करता हूँ, ये सारी चीज़ें मेरे और आपके दोस्त अनकॉन्शियसली हमारे अंदर, हमारी पर्सनालिटी के अंदर मॉडल कर रहे होते हैं।
I am the average of the 5 people that I hang around with every single day. मैं आपसे ये सवाल करूंगा बार बार, just question yourself, who are the people that you are hanging around with? आप अपने 24 घंटे के दिन के अंदर जो भी 7, 8, 10 घंटे ऑफिस में होते हैं या यूनिवर्सिटी में होते हैं, उसके बाद आपके जो भी कॉन्शियस आवर्स होते हैं, आप किन लोगों के साथ उठ रहे बैठ रहे हैं. Just take a look at that. Just question that. Just write that down. And the answer will show you a clear path कि आपकी कैरियर ट्रेजेक्ट्री क्या है या आपकी यूनिवर्सिटी लाइफ किस किस्म की होने वाली है. एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, हमारे बहुत सारे ऐसे दोस्त, हमारे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स, बहुत सारे ऐसे प्रोफेशनल्स जो कि इवन ऑफिसेज में होते हैं, उन लोगों के बहुत ज़्यादा दोस्त नहीं होते और वो इंट्रोवर्ट होते हैं. कुछ लोग एक्सट्रोवर्ट होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा दोस्तबाजी और उठना बैठना, आगे पीछे घूमना फिरना, लेकिन बहुत सारे लोग इंट्रोवर्ट होते हैं. लेकिन आज के दौर में अनफॉर्चुनेटली अगर आप इंट्रोवर्ट भी हैं, आप फिर भी सोशल मीडिया कंटेंट कंज्यूम कर रहे होंगे, आप कुछ लोगों को फॉलो कर रहे होंगे, आप कुछ लोगों के न्यूज़ देख रहे होंगे, आप कोई चैनल्स देख रहे होंगे, आप कोई टॉक शोज देख रहे होंगे, कुछ ना कुछ ज़रूर देख रहे होंगे. तो याद रखिएगा, अगर आप इंट्रोवर्ट भी हैं और आपके दोस्त कम भी हैं, फिर भी आप कहीं ना कहीं से अपनी ज़िंदगी का इन्फ्लुएंस, अपनी ज़िंदगी की एनर्जी ले रहे होंगे. और वो अगर आप ह्यूमन से और दोस्तों से नहीं ले रहे, तो आप किसी प्लेटफॉर्म से ले रहे होंगे, किसी न किसी टॉक शो से ले रहे होंगे, किसी न किसी इंस्टाग्राम, फेसबुक या किसी न किसी चैनल से ले रहे होंगे. जब आप ऐसे दोस्तों के साथ बैठते हैं जिनकी ज़िंदगी बस एक अलल टप और बस एक अंदाज में चल रही है, एक डायरेक्शन में चल रही है जिस डायरेक्शन का उनको खुद नहीं पता, तो लोग ट्रेंड के ऊपर चलते हैं. और ट्रेंड के ऊपर चलने से क्या होता है? ट्रेंड के ऊपर चलने से ये हो रहा है कि आज की खबर ये है कि जनाब फलानी चीज़ हो गई तो बस हम सब वो करेंगे. इफ़ यू आर हैंगिंग अराउंड विद अ सेट ऑफ पीपल जिनको अपनी ज़िंदगी का कोई कॉन्शियस डायरेक्शन नहीं पता, तो बिलीव यू मी, आप भी बहुत जल्दी उन लोगों की तरह होना शुरू हो जाएंगे जिनकी ज़िंदगी में कोई डायरेक्शन नहीं है. गलत दोस्त आपकी ज़िंदगी के स्टैंडर्ड को बहुत तेज़ी से नीचे ला सकते हैं और सही दोस्त आपकी ज़िंदगी के स्टैंडर्ड को बहुत तेज़ी से ऊपर लेके आ सकते हैं. हमारे दोस्तों के साथ अक्सर होता क्या है, जब भी आप अपने दोस्तों के साथ बैठते हैं तो एक चीज़ जो हम सब करते हैं वो है बातें. हम बातें करते हैं और हम बातों को कितना लाइट समझते हैं, लेकिन ये कॉन्वर्जेशंस जो हम अपने दोस्तों के साथ करते हैं, इसका बहुत गहरा असर और इम्पैक्ट होता है मेरे माइंडसेट के ऊपर और मेरी ज़िंदगी के दूरस्थ नतीजे के ऊपर, जो नतीजा मेरी ज़िंदगी में निकलने वाला है. अगर मैं अपने दोस्तों के साथ बैठ के गीबत करता हूँ, बदगुमानी करता हूँ या ऐसी सेल्फ टॉक के अंदर जाता हूँ जो कॉन्वर्जेशन किसी खैर के टॉपिक के अंदर नहीं आ सकती, किसी खैर के डोमेन के अंदर नहीं आ सकती, तो याद रखिएगा ये कॉन्वर्जेशन मेरी पर्सनालिटी के ऊपर बहुत गहरा इम्पैक्ट देगी. इन कॉन्वर्जेशंस को या इन बातों को आप हल्का मत समझिएगा, क्योंकि अगर मैं गलत दोस्तों के साथ उठ रहा बैठ रहा हूं तो कॉन्वर्जेशंस विल शेप माय पर्सनालिटी, विल शेप माय माइंडसेट, विल शेप माय हैबिट्स, एंड माय हैबिट्स जो भी मेरी आदत बन रही हैं, those habits are going to become my personality and my personality will shape my future will become my destiny. ये बात मैं बार बार कहता हूँ अपने बच्चों को भी और अपने मुताल्लिकीन को भी, और जितने भी लोग मेरे साथ किसी न किसी कैपेसिटी में जुड़ते हैं, मैं उनसे ये बात बार बार कहता हूँ, गलत दोस्तों के साथ अगर आपने अपनी ज़िंदगी के 3, 4, 5 साल भी गुजार दिए तो आपकी ज़िंदगी को अल्लाह ना करे वो तबाह करने के लिए काफ़ी है. और अगर आपने अच्छे दोस्तों के साथ अपनी ज़िंदगी के 2-3 साल भी गुजार दिए तो आपकी ज़िंदगी की ट्रेजेक्ट्री को वो उठाने के लिए बहुत काफ़ी है. कोई किताब, कोई वर्कशॉप, कोई सेशन इतना गहरे तरीके से आपकी ज़िंदगी के अंदर पॉजिटिवली एडिशन नहीं कर सकता जो कि एक अच्छा दोस्त आपकी ज़िंदगी के अंदर ऐड कर सकता है. तो मैं आपको बार बार ये कहूँगा कि अगर आप अपने वर्क प्लेस में हैं या आप अपनी यूनिवर्सिटी में हैं या कॉलेज में या आप जहाँ कहीं भी खेलते हैं, टेक एन अकाउंट ऑफ द पीपल दैट यू आर हैंगिंग अराउंड विद. आपके दोस्त ये डिटर्मिन करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में
آپ کی انٹیلیجنس, آپ کا مائنڈ سیٹ, آپ کی انکم, آپ کا پروفیشنل کیریئر, آپ کی پرسنل ویل بینگ, آپ کی پروفیشنل ویل بینگ, everything is connected to the people and the friends that you are hanging around with. خدا کے لیے please make sure that you are selecting people, you are wisely and intelligently and consciously selecting people. دوستوں کو ایسے ہی رینڈملی سلیکٹ کر لینا ٹھیک ہے, یہ ہوتا ہے. آپ رینڈملی کہیں جاتے ہیں, کسی گیدرنگ میں جاتے ہیں اور آپ کو دوست بنا لیتے ہیں. کسی سے بھی ہاتھ ملانا ڈز ناٹ مین کہ وہ انڈیویجول آپ کا دوست ہے. دوست کی ڈیفینیشن یہ ہے کوئی ایسا شخص جو کہ آپ کی زندگی کے اندر آپ کا پارٹ بن جائے, آپ اس سے اپنی پرسنل, پروفیشنل کسی نہ کسی درجے میں آپ گائیڈنس لے رہے ہو اور اس کا مشورہ آپ کی زندگی کے اندر بہت اہم ہو اور اس کا مشورہ آپ کی زندگی کے اندر اثر انداز ہو کے رہے گا. ہمارے استاد ہمیں ایک بڑی اچھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتاتے تھے, اور وہ یہ تھی, جس کا مفہوم میں آپ کو بتاؤں گا, شیئر کروں گا. وہ یہ تھی کہ انسان اپنے دوست کے دین پہ چلتا ہے. تم میں سے ہر ایک دیکھ لے کہ اس کا دوست کون ہے. دین کا مقصد اس ٹرم کے اندر یہ ہے کہ جو مائنڈ سیٹ, جو سٹائل, جو ورلڈ ویو میرا دوست لے کے چل رہا ہوگا, وہی ورلڈ ویو, وہی مائنڈ سیٹ, وہی سب کچھ میں بہت ہی انکانشیسلی اڈاپٹ کر لوں گا. مجھے کسی ورک شاپ میں جانے کی ضرورت نہیں ہوگی, مجھے کسی سیشن میں جانے کی ضرورت نہیں ہوگی. بس میں اپنے دوستوں کے ساتھ اٹھوں گا, بیٹھوں گا اور ان کی عادتیں, ان کا سٹائل, ان کا تھاٹ, ہر چیز میری طرف گریجولی ٹرانسفر ہونا شروع ہو جائے گی. تھوڑی سی بات کرتے ہیں اس ٹاپک کے اوپر کہ میں کس قسم کے دوست بناؤں. اگر میں اپنے پروفیشنل کیریئر میں ہوں, میں ورک پلیس میں ہوں یا یونیورسٹی میں ہوں, کالج میں ہوں, کہیں بھی ہوں, تو میں کس قسم کے دوست بناؤں. لوگ اکثر اس ٹریپ کے اندر فال کر جاتے ہیں کہ وہ دوست اس بیسس پہ بناتے ہیں کہ یہ کلاس میں میرے ساتھ بیٹھتا ہے یا یہ آفس میں بالکل میرے سامنے بیٹھتا ہے یا بیٹھتی ہے. لوگ اس بیسس پہ اپنے فرینڈس کو سلیکٹ کرتے ہیں. دس از دا رانگ وے ٹو سلیکٹ فرینڈس. اگر آپ نے اپنی زندگی میں دوستوں کو چننا ہے تو ان دوستوں کا چناؤ آپ کی زندگی میں نمبر 1 ان کی ویلیوز یا آپ کی ویلیوز پہ ہونا چاہیے. نمبر 2 آپ کی گولز پہ ہونا چاہیے. اگر مثال کے طور پہ میں نے اپنے بیٹے کو ایک اچھا فٹ بالر بنانا ہے, تو کیا میں چاہوں گا کہ میرا بیٹا ایک اچھے کرکٹر کے ساتھ روزانہ شام گزارے؟ نہیں. I would want him to hang out with people and kids and boys who are really good at football. تو آپ کی زندگی میں جو بھی آپ کا گول ہے, اگر آپ نے اچھا پروگرامر بننا ہے تو آپ اچھے پروگرامرز کے ساتھ ہینگ اراؤنڈ کریں. اگر آپ نے اچھا ایتھلیٹ بننا ہے, اگر آپ نے اچھا سٹار بننا ہے کسی بھی چیز کے اندر, تو آپ اس فیلڈ کے ماہر لوگوں کے ساتھ ہینگ اراؤنڈ کریں. اور دیکھیں, یہ ایک بہانہ ہے کہ وہ اچھے لوگ ملتے نہیں ہیں, مجھے جو ہے وہ اپنے پروفیشنل کریئر میں آگے بڑھنا ہے لیکن سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں. نہیں. لنکڈ کے اوپر, انسٹاگرام کے اوپر, فیس بک کے اوپر, ہر جگہ پہ اچھے لوگ موجود ہیں اینڈ دے آر ویری اوپن ٹو کنیکٹ. یو کین ایزیلی کنیکٹ ود پیپل جو کہ اپنے ڈومین کے, جو کہ اپنے گولز کے اندر بہت آگے بڑھ چکے ہیں. جب آپ ان لوگوں کے ساتھ کنیکٹ ہوں گے تو آپ کی زندگیوں کے اندر یہ انفلوئنس کریں گے, چاہے وہ فزیکلی آپ سے مل کے کریں یا پھر انٹرنیٹ پہ کریں یا ٹیکسٹ پہ کریں, کہیں پہ بھی کریں. ایک پہچان اچھے دوست کی میں آپ کو دینا چاہوں گا, اور وہ یہ ہے کہ اچھا دوست ہمیشہ آئینے کی طرح ہوتا ہے. اور آئینے کا کمال کیا ہوتا ہے کہ آپ کے چہرے پہ اگر کوئی داغ ہے تو وہ بتائے گا کہ آپ کے چہرے پہ یہاں داغ ہے. آپ کے اچھے دوست ہمیشہ آپ کو آپ کے اندر جو بھی برائی, جو بھی شارٹ کمنگ ہوگی وہ بتائیں گے. اور آپ کے وہ دوست جن کو آپ اچھا سمجھتے ہیں, شاید وہ آپ کو آپ کی برائی نہ بتائیں اور آپ کو خوش رکھنا چاہیں. دوستوں کے بارے میں آپ کو ایک عجیب سی بات بتاتا ہوں. کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں جو کہ بہت ہائی انرجی ہوتے ہیں, جن کے ساتھ آپ بیٹھیں تو آپ کو ایسے معلوم ہوتا ہے کہ بس ہمیں کوئی 440 وولٹ کا کرنٹ لگ گیا ہے. آپ جب ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو آپ کی تھاٹس, آپ کے آئیڈیاز, آپ کے پلانز, آپ کا فیوچر, آپ کا ویژن, ہر چیز چینج ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. بیکاز دا فرینڈز انرجی دیٹ یو آر ہینگنگ اراؤنڈ ود از کنٹیجس. وہ اپنی انرجی کو آٹومیٹکلی انکانشیسلی آپ کی طرف ٹرانسفر کرتا ہے. اس کے بنسبت جب آپ کسی ایسے فرینڈ کے ساتھ بیٹھتے ہیں جو کہ
کسی وجہ سے غمگین ہے یا کسی وجہ سے کسی بھی مسئلے کا شکار ہے، اس کے ساتھ آپ آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ بیٹھیں تو آپ کو ایسا معلوم ہوگا کہ آپ کی زندگی کے اندر کوئی خیر اور کوئی اچھائی موجود ہی نہیں ہے۔ آپ اس کمرے سے باہر نکلیں گے یا آپ اس گیدرنگ سے باہر نکلیں گے تو آپ کو ایسا معلوم ہوگا کہ میری زندگی تو بہت جلدی تباہ ہونے والی ہے۔ تو خدا کے لیے پلیز بی وائز ان دا سلیکشن آف دا فرینڈس دیٹ یو آر ہینگنگ اراؤنڈ ود۔ آپ کے ذہن میں شاید ایک سوال آئے، علی بھائی میرا بچپن کا ساتھی ہے، میرا بہت اچھا دوست ہے، لیکن اب میں کیا کروں، وہ کچھ برائیوں میں پڑ گیا ہے، وہ اسموکنگ بھی کرنا شروع ہو گیا ہے، وہ کسی اور بری عادات کے اندر چلا گیا ہے، لیکن ہے تو میرا پرانا دوست، میں اس کو بس چھوڑنا نہیں چاہتا۔ تو یاد رکھیے گا، اگر آپ اس کو نہیں چھوڑنا چاہتے تو بہت جلدی آپ کا ہاتھ پکڑ کے وہ آپ کو بھی اس راہ پر لے جا سکتا ہے جس راہ پر وہ خود چل پڑا۔ ایک کام کیجئے، محبت سے، پیار سے اس دوست کو صحیح راہ کی طرف لے کے آنے کی کوشش کریں، لیکن اگر کسی بھی وجہ سے اللہ نہ کرے if he is not coming to the right path, you need to let him go. You need to let this friendship go. You just need to pray for him. آپ نے اس کے لیے دعا کرنی ہے اور آپ نے اپنی زندگی آگے بڑھانی ہے۔ Because if you think that walking out of a friendship is betrayal، اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یار میں بہت بڑا دھوکہ دے دوں گا اپنی دوست کو یا اپنے دوست کو جس کے ساتھ میں نے زندگی کے 10 سال گزارے ہیں، صرف اس لیے میں اس کو چھوڑ رہا ہوں کہ کسی بری عادت میں چلا گیا ہے، تو بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر آپ اس سے دوری اختیار کر رہے ہیں کسی وجہ کے تحت، تو یہ آپ کی میچورٹی ہے اور آپ کی زندگی میں دھوکہ دہی دینے کا کوئی بھی ریفلیکشن نہیں ہے۔ میری اس ٹاک کے بعد آپ کے ذہن میں ایک لینس شاید انکانشیسلی ڈیولپ ہو جائے، اور وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو جج کرنا شروع ہو جائیں گے اور آپ لوگوں کو کیٹیگرائز کرنا شروع ہو جائیں گے۔ تو اللہ کے لیے میری اس ٹاک کا بالکل یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو لیبل کریں، کیٹیگرائز کریں اور ان کو جج کریں۔ میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پلیز آپ اپنے زندگی کے اندر جس بھی دوست کو داخل کر رہے ہیں، چوز اٹ کانشیسلی، کسی مقصد کے تحت اچھے دوستوں کو اپنی زندگی کے اندر لے کے آئیں۔ اور اگر فار اینی ریزنز آپ کے دوست کسی بھی برائی کے اندر موجود ہیں تو پلیز ان کو جج مت کریں، ان کے لیے دعا کریں، اگر ہو سکے تو ان سے ملیں، ان کو محبت سے، ایز آئی سیڈ پریویسلی، ان کو محبت سے صحیح راستے کی طرف لے کے آنے کی کوشش کریں، ان کے لیے دعا کریں، ان کے ساتھ ہینگ اراؤنڈ کریں۔ لیکن if for any reason they are not coming to the right path, please choose the right kind of people that you are hanging around with۔ تو آج آپ اس چیز کو دیکھیں کہ آپ کے دوست کون ہیں، آپ کس کے ساتھ دن گزارتے ہیں، آپ کس کے ساتھ گھنٹے گزارتے ہیں، آپ کس کے ساتھ سال گزارتے ہیں، کیونکہ یہ سارے دوست یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ آپ کی زندگی کی کیریئر ٹریجیکٹری کہاں جا رہی ہے، آپ کی زندگی کے اندر کامیابی آنے کے کتنے چانسز ہیں، یا خدا نخواستہ اگر اچھے دوست نہیں ہیں، اگر دوستوں کی سلیکشن کانشیس لیول پہ نہیں ہوئی ہے، تو آپ کی زندگی کس نیگیٹو پیرائی میں جا سکتی ہے۔ بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یور فرینڈس بیکم ہو یو آر ان لائف۔